दादा साहिब की घोड़ी, ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। दादा साहिब की घोड़ी, ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। आज इंटरनेट का दौर है, एडिटिंग का दौर है, जिस बंदे की जो मर्जी हो जहाँ से चाहे कोई भी क्लिप काटता है, वायरल कर देता है। और अगर ऐसा बंदा खौफ खुदा वाला ना हो तो फिर तो वो बड़ी तबाही मचा देता है। बसा औकात तो दीन इस्लाम से लोगों को मुतनफ़िर करने की कोशिश करता है, उलमाए किराम से दूर करने की कोशिश करता है, क्योंकि बंदे को एडिटिंग आती है और खौफ खुदा नहीं है। और इसी तरह से किया गया शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास क़ादरी दामत बरकातुहु अलैह के एक बयान के साथ जो मदनी मुज़ाकरा, जो बयान तकरीबन 3-4 घंटों का होता है, उससे ही एक क्लिप बिल्कुल आउट ऑफ कंटेक्स्ट उस क्लिप को निकाल कर आवाम में प्रमोट किया गया, उसको फनी क्लिप बनाई गई माज़अल्लाह। लेकिन एक बात समझने की है, मैं यही कहूँगा वो लोग जिनको पता है कि हम हक को किसी तरह से, जाहिर सी बात है हक को मगलूब नहीं किया जा सकता, आज उनकी एडिटिंग का दौर है, अब वो हक पर गालिब होने की कोशिश इसी एडिटिंग के जरिए कर रहे हैं। आधी अकल वाली कौम जो है इसी तरह की एक आधी क्लिप को इन्होंने वायरल किया, मगर अगर कोई बंदा अपनी अकल पूरी इस्तेमाल करता उसे समझ आता ये तो आधी अकल वालों का ही काम है। लोग, अफसोस की बात है कि वीडियो क्लिप्स की वजह से अपने ईमान को खतरे में डाल रहे हैं। अब ये जो क्लिप है आप इसको जरा देखिए, इसमें अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु अलैह गोया एक रवानी है, उसमें एक वाक़या जैसे जो है वो बीच में आ रहा है और आगे अमीर अहले सुन्नत क्या फरमा रहे हैं आप जरा गौर कीजिए। ये अल्फाज फरमा रहे हैं कि वो कोई बुजुर्ग होंगे, दादा साहिब की घोड़ी, ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। ये कौम अगर पूरी अकल इस्तेमाल करती तो समझ जाती कि यार जब अमीर अहले सुन्नत खुद ही फरमा रहे हैं कि ये कोई बुजुर्ग होंगे तो सीधी सी बात है ये अमीर अहले सुन्नत अपनी तरफ से नहीं बता रहे हैं। अल्लाह की बंदो इतनी तो अकल इस्तेमाल किया करो, इतना तो समझा करो कि ये तो एक वाक़या चल रहा था, ना जाने किस खाइन ने, किस खयानत वाले शख्स ने इसको कहाँ से काट के लोगों में फैलाने की कोशिश की ताकि लोग इस अल्लाह के वली से बदजन हो जाएं, क्योंकि वो अल्लाह का वली है जिसने इस पुरफितन दौर में लाखों लोगों को गुनाहों के रास्तों से हटाकर दीन इस्लाम के रास्ते पर गामजन किया, सुन्नतों के रास्ते पर चलाया है, जिनके जरिए हजारों गैर मुस्लिम आज मुसलमान हुए, जिन्होंने हजारों मसाजिद बनवाई, हजारों मदरसे बनवाए, हजारों उलमा इस उम्मत को दिए। इतना बड़ा दीनी काम करने वाले इस अजीम शख्सियत से कुछ लोग जो दीन इस्लाम के शायद मुखालिफ हैं, इनसे ही दूर कर दो, वो उनका जहन है, बस इसी तरह की कोई क्लिप जो है वो चला दो। और अफसोस है कि मैंने जैसे कहा कि लोग पूरा गौर नहीं करते। जब अमीर अहले सुन्नत खुद ही फरमा रहे कि वो कोई बुजुर्ग होंगे, इसका मतलब ये है कि ये जो वाक़या पेश किया जा रहा है ये किसी और का कोट किया जा रहा है और ना सयाक रखा, ना सबाक रखा, यानी ना सर रखा, ना पैर रखा, ये भी नहीं दिखाया, मजीद तबसरा कर रहे हैं, बिल्कुल सारा कुछ काट दिया, आउट ऑफ कंटेक्स्ट जो है वो इस क्लिप को पेश किया गया और लोगों को जो है माज़अल्लाह बदजन करने की कोशिश की गई। इतनी बड़ी खयानत की गई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अगर इस तरह के लोग हक गो होते, हक बयान करने की इनके पास ताकत हो कि ये कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि अगर ये हक बयान करेंगे तो इनके शोशे खुद ही खत्म हो जाएंगे। अगर इनकी हिम्मत होती अमीर अहले सुन्नत की किताबों को देख लेते। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु अलैह जो वज़ाइफ इरशाद फरमाते हैं या तो कुरानी आयतों पर मुश्तमिल होते हैं या अहादीस मुबारक से साबित होते हैं या औलिया किराम से साबित शुदा होते हैं। कभी ऐसी कोई बात अमीर अहले सुन्नत ने की ही नहीं है, कोई ऐसा वजीफा दिया ही नहीं है जो गैर मोतबर हो। ये तो तमाम वो लोग जानते हैं जो अमीर अहले सुन्नत से मंसूब भी हैं और जो अमीर अहले सुन्नत की किताबें पढ़ते हैं। अगर इनकी हिम्मत होती, ये अमीर अहले सुन्नत की कई किताबें हैं, जैसे मदनी पंच सूरा आप देख लें, मदनी पंच सूरा कुरानी आयत पर मुश्तमिल है, उसमें भी दम और वज़ाइफ लिखे हैं कि कब क्या पढ़ के दम करना है। लेकिन एक बात तो वहां से निकाल कर दिखाओ कि माज़अल्लाह ये जो है देखो ये इसका मजाक बनाएंगे जो कोई गैर शरई, एक बात आपको नहीं मिलेगी। फैज़ान सुन्नत में वज़ाइफ लिखे हुए हैं, जैसे दर्द सर का वजीफा लिखा, ला यरौना फीहा शम्सन वला ज़महरीरा, ये कुरान की आयत है, ये पढ़कर दम किया जाए, एक तरीक़े कार है। ये कुरान की आयतें पढ़ के जो वज़ाइफ हैं दम करने का अमल, ये तो अमीर अहले सुन्नत ही लिख रहे हैं। अमीर अहले सुन्नत की दूसरी किताब बीमार आबिद, इसमें वज़ाइफ हैं, वहाँ पर भी कुरानी आयतें लिखी हुई हैं। अमीर अहले सुन्नत की तीसरी किताब शजरा शरीफ आप देखिए, वहाँ पर कुरानी वज़ाइफ लिखे हुए हैं, वहाँ पर भी कलिमात मुक़द्दसा ही लिखे हुए हैं। जिंदा बेटी कुएं में फेंक, उसमें भी वज़ाइफ लिखे हुए हैं। जाहिर सी बात है अगर कोई ऐसी बात होती तो किताब में भी लिख देते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। पता चला कि वो बयान कुछ और जारी हो रहा था, कुछ और बता रहे थे और किसी खाइन ने इसको बीच से काट दिया। इसी तरह अमीर अहले सुन्नत तो यहाँ तक फरमाते हैं मर्द के लिए सबसे बड़ा वजीफा ये है कि वो 5 वक्त नमाज बाजमात अदा करे। ये क्यों नहीं शो किया? अमीर अहले सुन्नत तो कई बार फरमा चुके हैं सोने से पहले सूरह इखलास, मुअव्वज़तैन, अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास ये पढ़ा करो, आयतुल कुर्सी पढ़ा करो और तस्बीह फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये पढ़ा करो। ये इतनी सारी बातें थी, इसको पेश क्यों नहीं किया? जाहिर सी बात इनकी नाक खुद ही कट जाती। बल्कि आज भी अमीर अहले सुन्नत की एक पूरी वीडियो यूट्यूब पर मौजूद है जिसमें अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु अलैह ने एक आसेब ज़दा पर जिस पर जिन्नात का साया था उस पर अहादीस मुबारक से माखूज़ कलिमात जो उनसे कलिमात लिए गए हैं वो पढ़कर दुरूद पढ़कर दम किया। ये सब कुछ नजर क्यों नहीं आता?
صلی اللہ تعالی علی محمد۔ امیر اہل سنت کا پورا رسالہ موجود ہے 40 روحانی علاج کے نام پر، آپ ابھی سرچ کر کے دیکھیے، اس میں خدا کے نام، خدا کے صفاتی نام بیان کیے گئے ہیں کہ اتنی بار پڑھیں گے تو یہ فائدے ہیں، خدا کے نام کے وظائف بیان کر رہے ہیں، یہ سب نظر کیوں نہیں آتا؟ امیر اہل سنت نے پورے ایک مجلس قائم فرمائی ہے دعوت اسلامی کے اندر، جس کے ذریعے سالانہ لاکھوں لوگوں کی خدمت ہوتی ہے، مجلس سے تعویذات عطار روحانی علاج، ذریعے مسلمانوں کو خدا کے نام پر جو خدا کی صفاتی نام ہے ان کے وظائف دیے جاتے ہیں، قرآنی آیت پر مشتمل وظائف دیے جاتے ہیں، بلکہ مدنی چینل پر تو ایک سلسلہ ہی روحانی علاج کے نام سے نشر کیا جاتا ہے، جس میں مسلمانوں کو وظائف بیان کیے جا رہے ہوتے ہیں، کلمات مقدس اور قرآنی آیت سے ان کو سکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ کب کیا پڑھنا ہے۔ امیر اہل سنت کی ایک چھوٹی سی کلپ کاٹنے والوں کو اتنے بڑے بڑے سلسلے، اتنا بڑا کام، یہ نظر نہیں آتا کہ لاکھوں لوگوں کو خدا کا نام سکھایا جا رہا ہے، ذکر اللہ پر لگایا جا رہا ہے، یہ دینی خدمت نظر نہیں آتی کہ ان کو اللہ تعالیٰ کے نام کے وظائف دیے جا رہے ہیں کہ یہ بھی خدا کی یاد کریں، خدا کا ذکر کریں اور اس کی برکتیں حاصل کریں۔ کیونکہ مدنی مذاکروں کے اندر ڈیلی بیسس پر آج امیر اہل سنت آج کا وظیفہ، اس کے نام پر ایک سیگمنٹ پورا ہوتا ہے جس میں امیر اہل سنت خدا کے صفاتی نام پر مبنی وظائف بیان کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ نظر نہیں آتا، خدا کا خوف کرو، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بس الٹا پروپیگنڈا کرنے میں لگے ہوئے ہو، اس سے امیر اہل سنت کا، دعوت اسلامی کا کچھ بھی نہیں بگڑے گا، یہ تم لوگ ذہن میں بٹھا کے رکھو، کچھ بھی نہیں ہوگا، بلکہ ہوگا کہ خود تم لوگوں کی آخرت برباد ہوگی۔ تو پتہ چلا کہ جس بھی خائن نے، جس خیانت کرنے والے نے کیا ہے، اسے خدا کے سامنے حساب دینا ہے کہ اس نے کیسے اس عالم دین اللہ کے ولی پر اس طرح کا بہتان باندھا، معاذ اللہ مذاق پر انہیں پیش کر دیا۔ مسلمان کی عزت، اگر ایک عام مسلمان بھی ہو، اس کی بھی عزت جو ہے وہ ہم اس کا مذاق نہیں اڑا سکتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کسی عالم دین، اور ایسا عالم دین جو پوری دنیا میں دین کا کام کر رہا ہو، ان کا مذاق اڑانا، اور ظاہر سی بات ہے، میں نے کہا نا کہ بعض اوقات دشمنان اسلام کی بھی حرکتیں ہوتی ہیں، مسلمان جو ہے وہ ان کے ساتھ وابستہ نہ ہو جائیں، کیوں؟ اگر ان کے ساتھ وابستہ ہوگے تو ان کا بھی ایمان مضبوط ہوگا، لہٰذا اسی عالم دین سے بدظن کر دو معاذ اللہ، تاکہ ان کی طرف نہ جائیں، ان کا ایمان نہ بچے۔ لہٰذا میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں خدا کے لیے اپنی عقل کا استعمال بھی کیا کریں، ورنہ اگر آپ دیکھیں گے کسی بھی بندے کی کلپ کہیں سے بھی کاٹ دیں گے، کسی بھی کلپ کو مذاق بنایا جا سکتا ہے، ہاں ہر ایک بندے کی کلپ کو مذاق بنایا جا سکتا ہے، چاہے وہ پھر کوئی بھی ہو۔ بد مذہبوں کے علماء کی کلپس اگر آپ لیں گے، ان کو بھی ہم ایسا ایڈٹ کر سکتے ہیں، پھر تو ایسے لوگوں کا باہر نکلنا مشکل ہو جائے گا، یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ لیکن الحمدللہ اہل سنت اس طرح کی حرکتوں میں ملوث نہیں ہوتی، وہ اگر باطل کا رد کرتے ہیں تو حق بیان کر کے رد کرتے ہیں۔ اس طرح کی حرکتیں کرنے کے لیے وہی مجبور ہوتے ہیں جن کے پاس صحیح دلائل نہیں ہوتے، جن کے پاس حق نہیں ہوتا، وہ پھر حق کو دبانے کی اسی طرح کی سازشیں کرتے ہیں جیسے منافقین اور کفار کیا کرتے تھے، لہٰذا یہ اس طرح کی غلیظ حرکتوں پہ اتر آتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں جو بد مذہب لوگ اس کو بڑا مذاق بنا رہے ہیں، کلپ شیئر کر رہے ہیں، میں آپ لوگوں کو آپ کی ہی چند علماء کی کتابوں سے پڑھ کے سناتا ہوں کہ انہوں نے کیسے کیسے وظائف لکھے ہیں۔ کتاب قصص الاکابر لکھن والا مولوی اشرف علی تھانوی، کتاب دا صفحہ نمبر 31، اے واش روم دے اندر جان دی نیت لکھدا ہے۔ نیت پتہ کی انہاں دا مولوی لکھدا، انہاں دا مولوی لکھدا کہندا کہ نیت ہے یا ایھا النفرت لوٹا ترک فی مقام الجرک و ترک، کہندا کہ نیت ہے یا ایھا النفرت لوٹا ترک فی مقام الجرک و ترک۔ یہ آپ نے دیکھ لیا، یہ ان کے بیت الخلا جانے کی یہ بندے دعا لکھ رہے ہیں کہ یا ایھا النفر لوٹا ٹرک، مطلب کیا مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے، بس پڑے ہیں پیچھے تو اسی اہل سنت کا جو کام کر رہا ہے، دین اسلام کا جو کام کر رہا ہے اسی کے پیچھے پڑے ہیں، یہ سارا شیطانی چکر ہے اور کچھ نہیں ہے، ورنہ آپ لوگ خود دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کیسے گل کھلائے ہیں لوگوں نے۔ بد مذہبوں کا ہی ایک بہت بڑا عالم ہے نواب صدیق حسن بھوپالی، یہ اہل حدیث طبقہ فکر غیر مقلدین کا بڑا امام اس کو مانتے ہیں اور اس کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں۔ اب اس کی کتاب ہے کتاب الدعاء والدواء، اس کے اندر یہ آپ بھی نیٹ سے نکال سکتے ہیں، خود دیکھ سکتے ہیں، کوئی ہتھیار کام نہ کرے، اس پر ایک وظیفہ لکھتا ہے کہ الف جیم ہا زا تا کہہ کر دشمن کے منہ پر پھونک مارنے سے دشمن کی شکست ہو جاتی ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں، نواب صدیق حسن بھوپالی اپنی کتاب کے اندر لکھتا ہے کیا پڑھنا ہے، الف جیم ہا زا تا، یہ پڑھ کے آپ منہ پہ دم کرو، دشمن جو ہے وہ ہار جائے گا، یہ نواب صدیق حسن بھوپالی لکھ رہا ہے۔ اسی طرح اسی کتاب کے دوسرے صفحہ پر ایک جگہ پہ لکھتا ہے وہابی مولوی یعنی ابن تیمیہ، ابن تیمیہ کا نام اگر آپ آصف زدہ یعنی جس پر جادو کیا گیا کے سامنے لوگے تو جن ہی بھاگ جائے گا۔ یہ وہابیوں کا امام لکھ رہا ہے، آپ کو شاید ہنسی آ رہی ہوگی لیکن ایسا لکھا گیا ہے۔ اتنا ہی نہیں، آپ آگے دیکھیں، اسی کتاب کے اندر اس بندے نے لکھا ہے کہ اصحاب کہف کا کتا یعنی قطمیر کا بھی اگر تعویذ لے لیا جائے، اصحاب کہف کا نام اور اس کتے کا یعنی جو اصحاب کہف کا تھا اس کا بھی نام لکھیں تو اس کے فوائد حاصل ہوں گے، تو ظاہر سی بات ہے ایک کتے کے نام میں تاثیر ہے، تو یہ خود مان رہے ہیں۔ اسی طرح سے دیوبندیوں کا مولوی اشرف علی تھانوی، ایک مشہور کتاب ہے کتاب امداد المشتاق کے اندر صفحہ نمبر 116 پر اشرف علی تھانوی ایک عجیب و غریب واقعہ نقل کرتا ہے، آپ سنیں گے تو آپ حیرت میں ڈوب جائیں گے۔ واقعہ لکھ رہا ہے کہ کوئی ہندو شخص تھا جسے کسی
साहिब से बड़ी मोहब्बत थी, उस मुसलमान के पास गया और कहा कि हजरत मेरी औलाद नहीं है, मुझे तावीज़ दीजिए। इसके बाद अशरफ अली थानवी लिखता है कि उन हजरत ने इसको तावीज़ लिख कर दिया और आगे देखिए, आगे तो ऐसी बात है, ये आपके थानवी नहीं लिखा है, मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ। इसमें अशरफ अली थानवी फिर लिख रहा है, शख्स ने उसको तावीज़ दिया, कहता है अशरफ अली थानवी का जुमला आप देखिए, किताब के अंदर देख रहे हैं कि उसकी तावीज़ के बरकत से औलाद हुई। जुमला वाज़ेह लिखा है कि तावीज़ की बरकत से औलाद हुई। पहले तो आप इसी जुमले पर हम बात कर लेते हैं ना, क्योंकि आए दिन हम देख लेते हैं कि देवबंदी लोग अगर कोई बंदा तावीज़ पहने तो उस पर शिर्क और कुफ्र के फतवे दाग रहे होते हैं। तो आप अपने इस शिर्क और कुफ्र की मशीन का जो है वो रुख अशरफ अली थानवी की तरफ भी कीजिए, क्योंकि इसी ने तो लिखा है ना कि तावीज़ की बरकत से औलाद हुई। अगर कोई सुन्नी इस तरह की बात कहेगा वो तो तुम लोग के नज़दीक मुशरिक है। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। आगे अशरफ अली थानवी लिखता है कि फिर जब वो औलाद हुई, हिंदुओं ने वो तावीज़ खोला, खोल कर देखा कि इसमें लिखा हुआ क्या है। लिखता है कि उस तावीज़ के अंदर लिखा हुआ था, उडीरे बीमरी सावन आया। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, उडीरे बीमरी सावन आया। और फिर इससे बड़ी बात आपको बताता हूँ, आखिर पर अशरफ अली थानवी लिखता है कि अकूल, यानी मैं कहता हूँ, वाज़ेह लिखता है कि इस जुमले में, इसमें कोई हरज और खिलाफ शरअ कोई बात ही नहीं है। यानी अशरफ अली थानवी उडीरे बीमरी सावन आया को दुरुस्त मानता है। अब अंदाजा लगा ले, अमीर अहले सुन्नत किसी बुजुर्ग के बारे में कहें कि किसी बुजुर्ग का जुमला होगा, उनकी तरफ मंसूब होगा, उसे लोग मजाक बनाए, लेकिन यहाँ पर तो किताब मौजूद है, जुमला मौजूद है कि उडीरे भीमरी सावन आया। फिर अशरफ अली थानवी की तस्दीक मौजूद है कि इसमें कोई खिलाफ शरअ बात है ही नहीं। उडीरे भीमरी सावन आया, अब ये इसका तावीज़ है। अब चलाओ के लिए मजाक बनाना है, जिन्होंने अमीर अहले सुन्नत का मजाक बनाया है ना, तो चलो इसको भी मजाक बना लो। यहाँ तक कि अशरफ अली थानवी की किताब है अरवाह सलासा, जो आप खुद ही जानते हैं, इस हवाले से पिछली बार भी बात हुई थी। इस किताब के अंदर एक औरत का वाक़या लिखता है कि उस औरत को एक तावीज़ दिया गया और उस तावीज़ में क्या लिखा गया जरा देखो। अशरफ अली थानवी लिखता है वो औरत जो है वो एक बंग का कारोबार करती थी। अब वो गई किसी बंदे के पास, उसने तावीज़ लिख के दिया। तावीज़ में ये लिखा कि दिल्ली के बंग पीने वालों, तुम्हारा बंग पीना यहाँ मुकद्दर हो चुका है, तुम और जगह ना पिया करो, यहीं पे पिया करो। ये मैं नहीं कह रहा, ये अशरफ अली थानवी ने इस किताब के अंदर ये वाक़या कोट किया है। चलो बनाओ मजाक, बनाओ मीम्स बनानी है ना, आपको मजाक उड़ाना है ना, उड़ाओ मजाक। ऐसी बातों पर जिन्होंने इस तरह का खेल और ये तमाशे रचाए हुए हैं, इनका भी तो मजाक बनता है। इस तरह की तो कई बातें हैं जो इन बद मजहबों ने, जिन्होंने अमीर अहले सुन्नत का मजाक उड़ाया है, इनके मौलवियों की कैसी कैसी बातें निकल आएंगी। अगर तुम लोग ऐसा ना करते तो हम भी तुम लोगों के इन मौलवियों की हरकतें जाहिर करने पर मजबूर ना आप होते। लोगों के बीच में मशहूर योग गुरु स्वामी रामदेव जी तशरीफ लाए हैं, इनका इस्तकबाल करें जोरदार। अभी हरिद्वार से तशरीफ लाए हैं, मैं भी इस्तकबाल करता हूं। हिंदुस्तान के करोड़ों हिंदुस्तानियों की धड़कन, बड़े योग गुरु जनाब बाबा रामदेव जी। मैं दरखास्त करूंगा बाबा रामदेव जी से कहा है, और आप लोग जरा जोरदार इस्तकबाल कीजिए, तशरीफ लाए। बहुत अरसे से मेरी तमन्ना थी कि देव बंद देवों की जहां बंदगी की जाती है, कि देव बंद देवों की जहां बंदगी की जाती है, भगवान की धरती पर देव बंद पर मुझे आमंत्रित किया है। मैं ऑस्ट्रेलिया से सवाल है, हम जा रहे थे वहां से अगर नमाज पढ़ते क्या हमको मना करने वाले। तो मैं जा रहा था तो खूबसूरत ने मुझे मुस्कुरा के इशारा, तो मैं जा रहा था तो खूबसूरत ने मुझे मुस्कुरा के इशारा, बिल्कुल मेरे ऊपर भी आशिक है, बिल्कुल मेरे ऊपर भी आशिक है, तो मैं उसके पीछे चल पड़ा। वो आ गया कि मैं पीछे पीछे, वो आ गया कि मैं पीछे पीछे, वो आ गया कि मैं पीछे पीछे। आप लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार है मेरे हिसाब से। और मैं आपको एक चीज बताता हूँ, अमीर अहले सुन्नत ने जो जुमला कहा है ना, अगर ये बिलफर्ज ये तायद में भी कह रहे हो ना, तब भी याद रखिएगा ये कोई खिलाफ शरअ बात नहीं है। इसी किताब के अंदर नवाब सिद्दीक हसन भोपाली लिखता है, अगर अल्फाज के मानी पता ना हो लेकिन खिलाफ शरअ भी ना हो और उनसे दम करने में फायदा हो तो दम कर सकते। तो खुद लिखता है अगर अमीर अहले सुन्नत जो है वो इस जुमले को ठीक है सही भी बता रहे होंगे ना, तब भी आपके जहन में ये बात होनी चाहिए कि ये कोई कुफरिया बात तो नहीं है ना, कोई शरअन नाजायज बात तो नहीं है ना, मजाक तो दूर की बात है। बल्कि उडीरे बीमरी सावन आया को तो खुद अशरफ अली थानवी ने जायज लिखा है। लेकिन आप अंदाजा लगा लीजिए, इन्हीं लोगों के गैर बद मजहबों के अपने उलमा कई ऐसे हैं जिनकी कुफरिया इबारात किताब में मौजूद है। इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियां की, कुफरियात बके हैं। अल्लाह के बंदो, तुम लोगों के बड़े तो कुफरियात बकते हैं, उस पर तुम लोग बात करते नहीं हो। हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान और अली की जगह अगर मैं उस जमाने में होता तो मैं पहला खलीफा होता या दूसरा होता। जो नबी इस्लाम ने हमेशा पढ़े, हम कहते हैं ये सुन्नत मुअक्कदा है। ये वो फालतू है जो हुजूर शौक से किया करते थे, फालतू नट फर्ज। ये वो फालतू है जो हुजूर ने कभी किया कभी नहीं किया, गैर मुअक्कदा
ہے فالتو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخیاں کی ہیں, کفریات بکے ہیں. اللہ کے بندو تم لوگوں کے بڑے تو کفریات بکتے ہیں, اس پہ تم لوگ بات کرتے نہیں ہو. ایسے کوئی کلپ 20 سے نکال دو, اس کو مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے. اگر بات کرنی ہے تو ان کے کفریات پہ بات کرو نا. اور دوسری چیز بتاتا چلوں, اللہ تعالیٰ نے اپنی ولیوں کی زبان میں تاثیر دی ہوتی ہے. یہ کوئی بھی جملہ کہہ دے اس سے اثر پیدا ہوتا ہے. جیسے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے مرگی والے بندے کو فرما دیا کہ اس کے کان میں کہہ دو کہ غوث پاک کا حکم یہاں سے نکل جا. وہ نکل گیا, وہ بندہ ٹھیک ہو گیا. ایسے کئی واقعات ہیں جو اولیاء کرام فرماتے ہیں. اسی طرح ہوتا ہے, روایت میں موجود ہیں کہ یہ جس طرح کہتے ہیں اللہ سے عرض کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرماتا ہے. یہ جو کہتے ہیں ویسا ہوتا ہے. اللہ کے ولیوں کی ان کے الفاظ میں, ان کی تحریرات میں تاثیر ہوتی ہے. وہ چاہے کچھ بھی ہو, ہمیں سمجھ آئے نہ آئے, بعض اوقات خالی لکیریں دے رہے ہوتے ہیں, ان سے بڑے بڑے مریض جو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اللہ کی شان ہے کہ اپنی ولیوں کو ایسا مرتبہ عطا فرماتا ہے. اگر کوئی ایسے جملے کسی ولی کامل سے ظاہر بھی ہوئے ہوں, ان میں تاثیر ہوگی, کیوں نہیں ہوگی؟ یہ تو اللہ کے اولیاء ہیں. یہاں تو وہابیوں کا مولوی خود لکھ رہا ہے کہ ختمیر یعنی اصحاب کہف کے کتے کے نام میں تاثیر ہے. جب اس میں تاثیر ہو سکتی ہے تو اللہ کے اولیاء جو جملے فرمائیں اس کے لیے التجا کریں, اس میں تاثیر کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ تو یہ عالم ایک ایسا عالم ہے جس پر ہم اور آپ بات نہیں کر سکتے. ہمیں چاہیے کہ اللہ کے ولیوں کی اور علماء کرام کی قدر کریں, بالخصوص امیر اہل سنت جیسے عالم دین جنہوں نے آج کی اس پرفتن دور میں دین اسلام کا بول بالا کر دیا ہے. ہزاروں مسجدیں بنانے, آپ اندازہ لگا لیجئے اتنا بڑا دینی کام کیا ہے. آپ ان سے بھی لوگوں کو بدزن کرتے ہو. بس آپ لوگوں کے ہوتا ہے نا مکھی جو گندگی پہ ہی بیٹھتی ہے, ویسے ہی کچھ لوگوں کا ذہن وہ گند میں ہی پھنسا ہوا ہے. ان کو اتنے ساری خوبیات نظر تو نہیں آ رہے ہیں, بس گند میں پھنسا. اور امیر علیہ سنت کیا فرما رہے تھے, وہ تو کچھ اور ہی ہے. معاذ اللہ اس کو گند نہیں کہہ رہا, گند تو ان کا ذہن ہے کہ بس خوبیوں میں بھی عیب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. آپ اندازہ لگا لیجئے, یہ نصیب کی بات ہے. امیر اہل سنت ہی وہ ہستی ہیں جن کے جملے سن سن کر کئی غیر مسلمین مسلمان ہو چکے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ ان چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ جسے نصیب کرے, غیر مسلمین امیر اہل سنت سے فائدہ اٹھا کر مسلمان ہو رہے ہیں, اور یہ لوگ ان باتوں میں پڑھ کے اپنے ایمان کو تباہ کر رہے ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. آپ ہمارے پاس ایک صاحب موجود ہیں اور ان کی مجھ سے رابطہ ہوا تھا. یہ آج کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونا چاہتے ہیں اور ان کی صرف یہی فرمائش تھی کہ یہ آپ سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. دعوت اسلامی کے مشکبار مدنی ماحول کی برکت سے کئی غیر مسلم حلقہ بگوش اسلام ہوئے. انہی خوش بختوں میں سابقہ غیر مسلموں کا رہنما جنہیں اللہ تعالیٰ نے دولت اسلام سے بہرامند فرمایا. My name is Noor Mohammed Attari. I'm a second year student at Jamiatul Madina in Bradford, UK. اور یہ یاد رہے کہ کچھ عرصہ پہلے یہ مسلمان بھی نہیں تھے بلکہ یہ غیر مسلموں کے پریسٹ تھے. دوسرے لفظوں میں ان کے مذہب کی طرف بلانے والے تھے. اسلام قبول کیا, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں آئے. اس ایج میں ان کا یہ ذہن بنا کہ مجھے عالم بننا ہے, کیونکہ علم دین کے فضائل سنے ہوں گے. درس نظامی میں داخلہ لیا. What is your age now, brother? 73 years کی عمر میں آج ان کی دستار فضیلت ہو رہی ہے. ایک بار ایسا ہو گیا کہ میں خود مطلب ایک بار بیٹھ گیا دیکھنے کے مدنی چینل ایکچولی ہے کیا, اس میں کیا ہوتا ہے, یہ مولانا مطلب یہ کیا باتیں کرتے ہیں. تو سنتے سنتے اتنی گہرائی میں چلا گیا کہ مطلب ان کے بیانات سن کے, ان کا مذاکرہ دیکھ کر مطلب دل کو ان کی مطلب بات مطلب وہ چھو گئی. تو مطلب ایسا تھا کہ اسلام میں مطلب کنورٹ ہونا ہے, دعوت اسلام کا پارٹ بننا ہے. اور دوسرا ہے کہ ہمیں جنید شیخ جو ہے, جو سنگر تھے, انہوں نے ہمیں کافی مطلب انسپائر کیا ہے. جنید بھائی کو دیکھ کے مطلب ہمیں بھی ایسا ہوا کہ اگر یہ اتنا ماڈرن تھا, یہ بھی اسی لائن کا تھا, تو اگر یہ کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے, اور اگر ہم کر سکتے تو آپ سب کیوں نہیں کر سکتے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. Congratulations to all you Muslims. ایک مبلغ کی کارکردگی دیکھیں, ایک عثمان مدنی, ایک اسلامی بھائی نے 3000 غیر مسلموں کو مسلمان کیا. پوری دعوت اسلامی کو تو کوئی نہیں بیان کر سکتا, ایک اسلامی بھائی کی یہ پروگریس ہے. لائک اور خوشخبری آپ کو دوں, ابھی مجھے میسج آیا, ہمارا فیضان مدینہ میں جو ویلفیئر کا کام ہو رہا ہے, جو راشن پیکنگ ہو رہی ہے, تھوڑی دیر پہلے غیر مسلم وہاں پر آئے اور راشن لینے وہ آئے تھے. ہمارے اسلامی بھائیوں نے ان پر انفرادی کوشش کی, کلمہ پڑھ کر وہ مسلمان ہو گئے. دعوت اسلامی زندہ باد.